बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल रीडर्स हब। कैसे हैं आप सब लोग? माजरत के साथ मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, गला ख़राब है। आज हम जो नावल पढ़ेंगे वो है शाज़िया मुस्तफ़ा का मिलन के फूल खिले। ये कज़न बेस्ड फैमिली स्टोरी है, बहुत प्यारी स्टोरी है, बड़ा रोमांटिक सा नावल है। इसमें जो लड़की है वो बड़ी रूड है, ठीक है। और ना जो मतलब उसके पेरेंट्स ने ना लव मैरिज की होती है ना, लेकिन उसके जो घर वाले हैं मतलब उसके जो ददियाल वाले हैं वो उनसे कांटेक्ट करते हैं, तो वो बड़ी रूड सी रहती है क्योंकि उसके फादर की डेथ हो जाती है, तब उनके पास कोई नहीं आता, तो उसे इसी चीज़ का गम होता है ना, तो वो उनको ठीक तरह से एंटरटेन नहीं कर पाती ना। तो ये सारा उसी बेस्ड पे नावल है, बहुत प्यारा है, कज़न बेस्ड। चलिए स्टार्ट करते हैं। मिलन के फूल खिले, शाज़िया मुस्तफ़ा। और हाँ, ये ना हिना डाइजेस्ट में आया था। मंथ और ईयर मैं नहीं बताऊंगी। इंशाल्लाह फिर कभी बताऊंगी किसी और नावल का। चलिए स्टार्ट करते हैं। बज्जो प्लीज़ आ जाओ, सब आपको पूछ रहे हैं। मोनीमा तीसरी बार उसे बुलाने वो भी डरते डरते अंदर आई। जो गुस्से में भरी उसकी निगाह उठी तो वो खफीफ सी हो गई। उन सब से कहो, इतने साल उन्होंने आके क्यों नहीं पूछा जब हम बेयारो मददगार थे? पापा इस दुनिया से चले गए थे। एक सुलगता हुआ तंस का तीर फेंका मोनीमा के अकब में। अम्मी की खशमगी और तासुफ भरी निगाहों ने उसे घूरा तो अनमान लब भींच के रह गई और दोनों हाथों से अपने दुखते और बोझल सर को तमाम के बेड की बैकग्राउंड से टेक लगा ली, बोझल सर को थाम के। सॉरी, ये ना थोड़े वर्ड्स जो है वो मिसप्रिंट हैं, जिस तरह मुझे समझ लगेगी मैं वो पढ़ती जाऊंगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ लग जाएगी ना। मैंने यही तरबियत की थी तुम्हारी, घर में आए मेहमानों से मिसबिहेव करो। अनमा, तुम मुझे सबके सामने बेइज्जत करवा रही हो। प्लीज़ अम्मी, मुझे इन लोगों का सामना ही नहीं करना और ना मैं इन्हें अपना रिश्तेदार मानती हूँ। दांत पीस के अंदर के इंतशार को दबाने की ही कोशिश करी थी, मगर उन सब की आवाज़ें समातों पर गिरा गुजर रहीं। इसने अभी तक ठीक से अपने दोनों ताया की फैमिली से ठीक तरह से बात ना की थी। जैसे ही सब बातें कमरे में बंद हो जाती थी। मत भूलो कि तुम्हारा खून का रिश्ता है। ऐसे होते हैं खून के रिश्ते। अपने छोटे भाई को घर से निकाल दिया, क्या मोहब्बत करना इतना बड़ा जुर्म होता है? नफरत है मुझे इन सब से। अम्मा, अम्मी का जोरदार थप्पड़ उसके रुखसार पर पड़ा तो वो वहशत ज़दा सी गंग रह गई। अम्मी ने आज पहली बार उस पर हाथ उठाया था। मोनिमा अफसरदा सी कमरे से ही जाने लगी तो इतने में बड़ी ताई अम्मी और छोटी ताई अम्मी चली आई। अम्मी तो शर्मिंदा सी होकर अपनी आंख की नमी छुपाने लगी, जबकि अनमा सर झुकाए रोने लगी। फौजिया, जवान बच्ची पर हाथ उठाना अच्छी बात तो नहीं। बड़ी ताई अम्मी ने अनमा को अपनी आगोश में लिया, जो कसमसा के उनसे दूर ही हो गई। अम्मी को अनमा का हर अंदाज शर्मिंदगी और नदामत में मुब्तला कर रहा था। भाभी, ये मुझे मजबूर कर रही है। वो भी रो दी। तुम इतना इसके पीछे मत पड़ो, बच्ची है, ठीक हो जाएगी। बड़ी ताई अम्मी खज्जल सी हो गई क्योंकि अनमा अपनी नागवारी का इजहार करती हुई वॉशरूम में चली गई थी। वो अनमा का रवैया समझ रही थी। वो अपने बाप का बदला उन सबसे लेना चाह रही थी और अम्मी यही नहीं चाहती थी कि वो ऐसा करे। अपने पापा से करीब भी तो बहुत थी। लगता है आज भी हम अनमा से मिले बगैर चले जाएंगे। नबीहा भाभी को बहुत अफसोस हो रहा था। फिर उनसे भी वो मिली ही कब थी? कितना सब कजन्स चाह रहे थे कि वो उन सब के दरमियान घुल मिल जाए। तुम्हारी तो हर एक से जल्दी दोस्ती हो जाती है, अभी तक अनमा से क्यों नहीं की? भाभी ने फाकिहा को मुखातिब किया, जो सेंट्रल टेबल से लवाजमात के बर्तन मोनीमा के साथ मिलकर उठा रही थी। अरे भाभी, हमारी बज्जो ना बजरा फॉर्मल सी रहती हैं, वैसे दिल की बहुत अच्छी हैं। मोनीमा ने झट मुदाखलत की। मोनीमा, तुम फिक्र ही ना करो, तुम्हारी बज्जो को तो मैं चुटकियों में मना लूंगी। फाकिहा ने मुसम्मम इरादा कर लिया कि अनमा चाहे उसे झिड़के या मिसबिहेव करे, उससे दोस्ती करके ही रहेगी। रात तक फौजिया ने उन सबको ही खाने पर रोक लिया। फाकिया और भाभी ने किचन संभाल लिया। रात को फिर मर्द हजरात भी चले आए तो महफिल का हुसन दुबाला हो गया। अनमा ने खुद को कमरे में कैद ही कर लिया था। आर्यान की निगाहों ने उसे हर सिमत तलाश किया, जो अव्वल रोज से ही उसके दिल में घर कर गई थी। ये आपके छोटे साहबजादे आजकल कहाँ होते हैं जो शक्ल नजर नहीं आती? बाबा ने हॉल कमरे में अपनी एंट्री दी तो नौजवान पार्टी मुअद्दब बनकर बैठ गई। फरवा ने तो झट टीवी ऑफ कर दिया। कल तो कहीं पार्टी थी, यूं देर से आया। आज अभी तक ऑफिस से नहीं आया है, मेरा खातून ने उन्हें बताया। हाल कमरे में बड़े सोफे पर वो विराजमान हो गए थे, जबकि नौजवान पार्टी ने खिसक जाने में ही आफियत जानी। अब वहाँ हमाद भाई, नबीहा भाभी और चची जान मौजूद थी। बात की फिर फौजिया से। अनमा के लिए कदरे तौक़ुफ़ के बाद वो हमारा खातून से गोया हुए, जो चौंक के उन्हें देखने लगी। बाबा, अनमा हमसे बात बात तो करती नहीं है, फिर ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा। नबीहा भाभी को एतराज़ हुआ क्योंकि अनमा की सर्द खाइफ तबीयत से उन्हें बहुत ही दुख होता था।
وہ بچی بھی شوق میں ہے، آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی، آپ سب بات تو کریں، کیونکہ جب تک یہ رشتہ نہیں ہوگا یہ بدگمانی اس کی دور نہیں ہوگی۔ انداز ان کا پرتفکر اور پرسوچ ہی تھا۔ چچی جان نے امی کو دیکھا تھا، کیونکہ دونوں اشاروں کا نام فوزیہ سے انما کے لیے بات تو کر چکی تھی، مگر انہوں نے کوئی مثبت اور خاطر خواہ جواب نہ دیا تھا۔ بابا آریان سے بھی پوچھ لیں، حماد بھائی نے ڈرتے ڈرتے لب کشائی کی، کیونکہ وہ خود اپنے بھائی کی طبیعت سے واقف تھے۔ تمہاری شادی کی تھی تو ہم نے تم سے پوچھا تھا؟ یکدم ہی ان کا جواب سن کے حماد بھائی لب بھینچ کے رہ گئے، جبکہ نبیہہ بھابی خفیف سی ہو گئی۔ شروع سے ہی اس گھر کے فیصلے بابا ہی تو کرتے آ رہے تھے۔ حماد ٹھیک کہہ رہا ہے، آریان کے کان میں تو بات ڈال دیں۔ دیکھو، مجھے آریان کی ہاں یا نہ سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور نہ میں پوچھنا چاہوں گا۔ جو میں نے سوچ لیا ہے وہ ہوگا۔ انہوں نے امی کو دو ٹوک انداز میں اپنا اٹل و مضبوط فیصلہ سنایا۔ وہ پھر آگے سے کچھ بولی ہی نہ، بلکہ ایک تعصب بھری نگاہ ٹال کر رہ گئی۔ مجھے ہر صورت میں افسر کی بیوی اور بچوں کو یہاں لانا ہے، اور پھر اوپر کا پورشن خالی ہے۔ فوزیہ سے کہنا انما کی شادی کے بعد وہ یہیں شفٹ ہو جائے۔ وہ پھر کھڑے ہو گئے، کیونکہ ان کے آگے تو بولنے کی مجال کسی میں بھی نہ تھی۔ اسی وقت آریان بلو جینس پر ہاف وائٹ شرٹ میں تھکا تھکا چلا آیا۔ بابا نے سر سے پیر تک اسے بغور دیکھا۔ وہ کچھ جھیپ سا گیا۔ کیا بات ہے بابا، بڑا تفصیلی جائزہ میرا لے کے گئے ہیں؟ وہ کاؤچ پہ ڈھیلے انداز میں بیٹھا، مگر وہاں موجود نفوس کا چہرہ گہری سوچ میں ہی ڈوبا دیکھا۔ تمہاری خیر نہیں ہے، حماد بھائی نے استہزائیہ کہا۔ آریان، پہلے تم کھانا وغیرہ کھا لو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ امی نے نبیہہ بھابی کو اشارے سے چپ کرایا، کیونکہ وہ کچھ بولنے ہی والی تھی۔ آریان ویسے بھی تھکا ہوا تھا، وہ سیدھا اپنے بیڈ روم میں چلا گیا۔ آج کل نیا پروجیکٹ شروع کیا تھا جس پر وہ محنت کر رہا تھا۔ حماد بھائی باہر کے کام سنبھالے ہوئے تھے۔ کھانے وغیرہ سے فارغ ہوا تو امی چلی آئی تھی۔ آریان کو چنبھا بھی ہوا تھا، مگر امی نے بغیر تمہید کے ہی اس کے گوشت گزار کر دی۔ لیکن امی، یہ سب وہ حق کا بقا رہ گیا۔ امی رکی نہیں تھی، اسے سوچنے کا موقع دے کر کمرے سے ہی نکل گئی، مگر آریان کو بے چین ہی کر گئی۔ صبح تو وہ بابا سے خود ہی بات کرنے لگ گیا۔ پوری رات سویا جو نہیں تھا۔ ناشتے کی ٹیبل پر سب ہی موجود تھے۔ تمہارا اعتراض اس شادی پر ہے یا اس لڑکی پر؟ بابا نے تنقیدی نگاہوں سے تیکھے چتون اٹھائے، جو کھسیایا، جھنجھلایا، عجیب ملگجے سے حلیے میں تھا۔ آپ سب جانتے ہیں کتنی ایل مینرڈ لڑکی ہے، بڑوں سے بات تک تمیز سے نہیں کرتی، اور پھر ہمیں دیکھ کر کمرے میں بند ہو جاتی ہے۔ ایسی لڑکی کو آپ بہو بنانا چاہتے ہیں؟ وہ تو پھٹ ہی پڑا۔ ایل مینرڈ نہیں ہے، شوق کی وجہ سے ہوئی ہے، اور تمہیں اس کی برین واشنگ کرنی ہوگی۔ ہاں، میں برین واشنگ؟ سوری بابا، مجھے ایسی لڑکی کو بیوی نہیں بنانا۔ وہ سر سیاہ میں گویا ہوا۔ ہم فیصلہ کر چکے ہیں اور ہوگا بھی وہی۔ بابا پلیز سوچے تو۔ وہ بکھر ہی گیا، مگر بابا نے اسے گھورا اور وہ چیئر کھسکا کر کھڑے ہو گئے۔ حماد بھائی کو تو آریان پہ ترس ہی آنے لگا۔ پلیز امی، چچا جان کو بابا کو سمجھائیے۔ جب وہ ہمیں اپنا رشتہ دار ماننے کو تیار ہی نہیں، تو پھر یہ رشتہ قبول کیسے کرے گی؟ لہجہ روحان سا اور جھنجھلاہٹ سے بھرا تھا۔ چچا جان نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ دیکھو آریان، انما کو بس یہی غصہ ہے کہ اس کے باپ کو ہم نے گھر سے نکالا۔ وجہ تم جانتے ہی ہو۔ لیکن چچا جان، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ مجھے قربانی کا بکرا سمجھنے، چاچو کی پسند سے شادی کرنے پر گھر بدر کیا، اور اب بابا پھر وہی غلطی دہرا رہے ہیں، جبکہ اس میں دونوں پرسن کی رضامندی ہی شامل نہیں ہے۔ وہ ان کی بات پر یکدم ہی بولا۔ امی اور چچی جان لب بھینچے ہوئے تھی۔ آج تک بھی کسی میں بابا کے حکم کی خلاف ورزی کرنے کی ہمت جو نہیں تھی۔ بھائی صاحب بس اپنی غلطی کا مداوع کرنا چاہتے ہیں۔ غلطی کا مداوع کرنے کے لیے اور بھی طریقے ہیں۔ وہ تیز لہجے میں بولا۔ صابر، اس سے کہہ دو اس کے باپ کا فیصلہ آخری ہوتا ہے۔ اگر اس سے زیادہ بحث کی تو سوچ لے اپنا انجام۔ عقب سے بابا کی گھمبیر اور گرجدار آواز نے سب کو ہی ساکت کر دیا۔ آریان تو بھننا ہی گیا۔ جلدی فوزیہ سے کوئی تاریخ لے، مجھے اسی مہینے میں اس کی شادی کرنی ہے۔ کرتے رہیے شادی، مجھے اس گھر میں ہی نہیں رہنا۔ وہ پیر پٹکتا ہوا ڈائننگ ہال سے نکلا تھا۔ بابا کی خشمگی اور فہمائشی نگاہوں نے اس کا تعاقب کیا۔ ایسی کوئی بھی حرکت کی نہ، یاد رکھنا معافی کی کوئی گنجائش نہیں رکھوں گا۔ سوچ لو افسر کا انجام۔ انہوں نے گویا وارننگ دی۔ آریان نے درزدیدہ نگاہوں سے بابا کے غصے سے تنے چہرے کو دیکھا۔ کتنے سخت تھے اپنے اصولوں کے، کبھی بھی وہ کسی کے جذبات کی قدر ہی نہیں کرتے تھے۔ بچپن سے یہی احساس تو اسے اور رلاتا تھا کہ اس کے پیارے سے چاچو کو بابا نے بس اپنی پسند کردہ لڑکی سے شادی کرنے پر گھر سے نکالا تھا، اور انجام کیا ہوا تھا؟ چاچو اس گھر سے جا کے سکون سے ہی نہ رہے، اور وہ دل کے عارضے میں مبتلا ہو گئے اپنے بھائیوں کی محبت میں۔ 2 سال پہلے تو چاچو کا انتقال ہوا تھا۔ فوزیہ چچی ایک دن گھر چلی آئی تھی معافیاں مانگنے، لیکن جانے کیوں آریان کو ایسا لگا کہ بابا میں اب بھی لچک نہ آئی ہو۔ بھائی صاحب اور بھابی نے آریان کے لیے تمہارا رشتہ مانگا ہے، اور میں ہاں کر چکی ہوں، فوزیہ نے اسے بتایا۔ روٹیاں پکاتی ہوئی وہ چونک کر انہیں دیکھنے لگی۔ تمہارے پاپا کی بھی خواہش تھی کہ ان کی بیٹیاں اپنوں میں جائیں۔ امی، یہ میرے اپنے ہیں، ایسے ہوتے ہیں؟ روٹی چھوڑ کے وہ گویا ہوئی۔ جیسے بھی ہیں ان سے نہ تم انکاری ہو نہ میں۔ وہ بدستور سنک میں پڑے برتنوں کو دھوتی رہی۔ لیکن مجھے شادی نہیں کرنی ہے۔ کیوں نہیں کرنی؟ ایسی ہی زندگی گزارو گی؟ انہیں انما کی ضدی طبیعت سے
گھبراہٹ ہونے لگی تھی جو ہر وقت چڑچڑی سی رہتی تھی۔ شادی کرتے آپ کو سکھ ملا؟ بتائیے، آپ کے سارے اپنے دور ہو گئے، پاپا کو کوئی خوشی نہ ملی، میں کیسے کر لوں شادی؟ زیادہ بک بک کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ بات ہی ایسی کرتی تھی کہ فوزیہ لاجواب ہو جاتی تھی۔ پھر کچھ بچپن سے ہی حساس تھی مونیما، اور حمزہ پھر بھی اس کے مقابلے میں مختلف تھے۔ آج سب آئیں گے، تم ذرا ڈھنگ سے پیش آنا، اور ہاں آریان سے بھی۔ مجھے کسی سے بھی ڈھنگ سے پیش نہیں آنا، ان سب کو دیکھ کر میرا خون کھولتا ہے، سارے میرے پاپا کے قاتل ہیں۔ انما وہ چیخی تو وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر کچن سے تیزی سے بھاگی اور کمرے میں بند ہو گئی۔ جتنے وہ آنسو بہا سکتی تھی بہا رہی تھی۔ اسے امی بھی جانے کیوں غیر سی لگنے لگی تھی۔ ان چند ماہ میں گھر کا ماحول ہی بدل گیا تھا۔ آئے دن تایا ابو کے گھر سے آتا ہی رہتا کوئی نہ کوئی، اور وہ جلتی کڑتی رہتی تھی۔ منیما اور حمزہ کالج سے آ گئے تھے۔ فوزیہ نے زبردستی اسے بھی ڈانٹ کے کمرے سے نکالا، مگر کھانا اس نے برائے نام کھایا۔ شام میں مغرب کے بعد تایا ابو کی پوری فیملی چلی آئی تھی۔ نبیہہ بھابھی نے تو انما کے غصے کی بھی پرواہ نہ کی تھی، اسے لاؤنج میں ہی سب کے درمیان لا کے بٹھایا۔ امی، آپ انما کو مٹھائی کھلائیے تاکہ آج سے یہ مکمل ہماری ہو جائے۔ گلاب جامن سے بھری پلیٹ سینٹر ٹیبل سے اٹھائی، کاسنی لون کے کپڑوں میں وہ منہ پھیلائے نگاہ جھکائے سب کے درمیان بیٹھی تھی۔ باری باری سب نے ہی مٹھائی کھلائی۔ بڑی تائی امی نے لپٹا کے پیار کیا۔ فوزیہ، کوئی تاریخ ہمیں جلدی دے دو۔ انما نے جیسے ہی سنا، وہ نبیہہ بھابھی اور تائی امی کے درمیان سے اٹھی اور اندر چلی گئی۔ کسی سے بھی اس کا ناگواری سے پر رویہ مخفی تو نہ تھا۔ جیسے آپ کہیں، فوزیہ مسکرائیں، مگر اندر تو وہ پیچو تاب کھا رہی تھی، کوئی بھی اس کے جلنے کرنے کا نوٹس ہی نہیں لے رہا تھا۔ فاقر اور فروا اس کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ انما نے تیوری چڑھا کے ناگوار سی نگاہ اٹھائی اور کھڑکی کا پردہ چھوڑ کے بیڈ تک آ گئی۔ مروتاً بھی دونوں کو بیٹھنے کو نہ کہا۔ چھوٹا سا اس کا اور مونیما کا مشترکہ بیڈ روم تھا۔ درمیانی سائز کا بیڈ، کھڑکی کے ساتھ رائٹنگ ٹیبل اور چیئر، اور دروازے کے ساتھ چھوٹی سی ڈریسنگ ٹیبل جس پر اس کی کاسمیٹک کی چیزیں کرینے سے رکھی تھی۔ انما، بیڈ روم تو تم نے کافی اچھا ڈیکوریٹ کر رکھا ہے، پلیز اس وقت مجھے آپ لوگوں سے کوئی بات نہیں کرنی۔ رکھائی کی تو اس نے حد کر دی، گلابی مکھڑا اور رو کے سرخ ہی ہو گیا تھا۔ ارے ہمیں تو کرنی ہے نا، فاقیہ مسکرائی اور پھر اس کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ انما نے دانت پیسے، اسے بس امی کا خیال تھا، امی کا خیال کر رہی تھی، ورنہ ان سب کا ہاتھ پکڑ کر گھر سے روانہ کر دے۔ انما، آریان بھائی سے ملو گی؟ مجھے نہ تمہارے آریان بھائی سے ملنا ہے اور نہ تم میں سے کسی سے، پلیز ناؤ یو کین گو۔ شہادت کی انگلی اٹھا کے دروازے کی سمت اشارہ کیا۔ فروا کو کچھ اپنی تصدیق لگی، وہ اسی وقت نکل گئی، لیکن فاقیہ ہنوز وہی جمی رہی۔ انما، اتنا غصہ کا مون دیکھو، تم ہم سب کتنا پیار کرتے ہیں۔ اوہ پیار، مجھے تم لوگوں کے پیار پر بالکل اعتبار نہیں۔ جو اپنے سگے خون سے منہ پھیر سکتا ہے تو ان سے پھر پیار محبت عجیب لگتا ہے۔ اس سے تمسخر ہی اڑایا۔ فاقیہ نے افسردہ سی نگاہ اٹھائی۔ دیکھو تایا ابو خود شرمندہ ہے، ان کے شرمندہ ہونے سے کیا میرے پاپا واپس آ سکتے ہیں؟ وہ دھاڑی تایا ابو کو دیکھ کر تو اس کے اندر شرارے پھوٹنے لگتے تھے۔ انہوں نے نیا پینترا نکالا ہے کہ اپنے صاحبزادے کے ذریعے مجھ پر قبضہ کرنے کا۔ کان کھول کر سن لو اور بتا دو جا کے سب کو، میں مر جاؤں گی لیکن شادی کبھی نہیں کروں گی۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتی فاقیہ کو وہ کامنی سی لڑکی ترہم آمیز ہی لگی جو اپنے لوگوں سے کتنا خائف ہو گئی تھی۔ آریان کو جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ انما نے صاف انکار کر دیا اور اسے اپنی یہ کھلی تضحیک کی لگی، نہ صرف امی کی بلکہ بابا کی شان میں بھی اس نے گستاخی کی تھی۔ یہی بات اسے تیش دلا رہی تھی۔ لنچ ٹائم میں آفس سے نکل گیا کیونکہ فوزیہ چچی کالج میں لیکچرار تھی۔ وہ 3 بجے تک ہی گھر آتی تھی۔ اس وقت وہ اکیلی ملے گی مونیما اور حمزہ سے اسے کوئی جھجک نہ تھی۔ ڈور بیل پر ہاتھ اس نے رکھ دیا تھا۔ چند لمحوں بعد گیٹ کھلا۔ وہ سر پر تولیہ لپیٹے پنک لون کے پرنٹڈ کپڑوں میں سائڈ پہ دوپٹہ ڈالے کھڑی تھی، مگر آریان کو دیکھ کر بوکھلا ہی گئی۔ دوپٹہ شانوں پر برابر کیا اور ناگواری کا بھی احساس دلایا۔ آریان نے اس گلابی مکھڑے کو بس اچٹتی نگاہوں سے دیکھا، اسے کچھ بولنے کا موقع دیے بغیر اندر آ گیا۔ بلیک پینٹ پر لائٹ لیمن کلر کی شرٹ میں سوبر اور ڈیسنٹ لگ رہا تھا، مگر چہرہ تپا ہوا تھا۔ امی ابھی کالج سے نہیں آئی ہیں، اسے جھٹ بے مروتی سے کہا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے، وہ سپاٹ لہجے میں بولتا اسے گہری نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ تولیہ پھسل کر نیچے کارپٹ پر گرا تو وہ اٹھانے جھکی، بالوں کا آبشار بکھر گیا۔ وہ جھیپ سی گئی بالوں کو سمیٹا اور سر پر دوپٹہ اوڑھ لیا۔ کیوں انکار کیا تم نے اس شادی سے؟ میری مرضی، وہ پورے اعتماد لہجے میں گویا ہوئی۔ آریان نے سر پھڑی لڑکی پر بس حیرت بھری نظر ڈالی جو نامحسوس انداز میں اس کے دل کے ایوانوں میں اترتی چلی گئی تھی۔ دل اس سے دستبردار بھی نہیں ہونا چاہتا تھا۔ تمہاری مرضی ایسے کیسے ہوگی محترمہ؟ تم نے میرے گھر والوں کی بے عزتی کی ہے، تم اتنی سی بات کے لیے میری عزت نفس مجروح نہیں کر سکتی ہو۔ آنکھیں اس پر گاڑے انما نے ایک لمحے کو سراسیمگی سی اس کی جانب دیکھا۔ مجھے حق حاصل ہے کہ اپنی مرضی سے اس رشتے سے انکار کر سکتی ہوں، تو کان کھول کر سن لو انما افسر، اگر تم نے اس شادی سے انکار کیا نا، سوچ لینا میں کیا کر سکتا ہوں۔ آریان نے اپنی آنا کا مسئلہ بنا لیا تھا، وہ اس لڑکی کی تمام تر جذبوں سمیت جیت کے ہی رہے گا۔ مسٹر آریان حسین، میں مر جاؤں گی لیکن آپ سے شادی نہیں کروں گی۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ایک مضبوط اور مدلل لہجے میں اسے جتا رہی تھی، اور آریان اس نرم و نازک سی لڑکی کے انداز پر متحیر تھا جو کتنا خائف تھی۔
تم اب میرے لیے چیلنج بن گئی ہو، تمہیں میں جھکا کر ہی رہوں گا۔ میں انما افسر ہوں، اتنی کمزور نہیں ہوں کہ تمہارے گھر کے بنائے ہوئے اصولوں سے نہ ٹکراؤں۔ وہ پاپا ہی تھے جو مقابلہ نہ کر سکے، لیکن میں اپنے حق کے لیے آواز اٹھاؤں گی۔ اس کی آواز اور لہجے کی مضبوطی ایسی تھی کہ آریان نے تمسخرانہ نگاہ اٹھائی۔ سنو، اتنے بڑے دعوے نہ کرو کہ تمہیں ایک دن میرے ہی آگے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ دعویٰ میں نہیں، آپ کر رہے ہیں۔ وہ تیزی سے اندر کی طرف بڑھی تھی، اسی وقت آریان نے اس کا بازو اپنی آہنی شکنجے میں جکڑا۔ وہ جھٹکا لگنے اور درد کی شدت سے کراہ کے رہ گئی۔ تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ راضی خوشی رضامندی دے دو، یہ نہ ہو کہ شرمندگی سے نگاہ ہی نہ ملا پاؤ۔ وہ پھر طنز میں ڈوبا گویا ہوا، مگر انما کو آریان کی آنکھوں سے کچھ خوف ہی محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ وہ اتنا گہرا اور اٹل ارادوں کا لگ رہا تھا کہ اس کی روح کانپ گئی، مگر خود کو کمزور بھی ظاہر نہیں کرنا تھا۔ دانت پیس کر اپنا بازو چھڑا لیا اور اندر غائب ہو گئی تھی۔ 2-3 دن سے وہ خاصا ڈسٹرب رہا تھا۔ اسے تجسس بھی تھا کہ فوزیہ چچی نے کون سی تاریخ رکھی ہے، لیکن اس میں پوچھنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ جو پہلے اس رشتے سے انکاری تھا، اب وہ اسی شدت سے چاہتا تھا کہ جلد از جلد یہ بندھن بندھے، تاکہ انما کا سارا غرور اور بے نیازی کو وہ توڑے۔ کب سے لاؤنج میں وہ صوفے پر نیم دراز ٹی وی کے چینلز بدل کر دیکھ رہا تھا، دل اس کا کہیں نہیں لگ رہا تھا، مگر پھر اس سے رہا نہ گیا تو بھابھی کو مخاطب کر لیا۔ وہ اریبہ کو سلانے کمرے میں لے جا رہی تھی۔ بھابھی 1 منٹ ریموٹ سے ٹی وی آف کیا اور سرد کی تیزی سے ان تک پہنچ گیا۔ خیریت تو ہے آریان؟ وہ اس کے بے چین انداز کو شاکی نگاہوں سے دیکھنے لگی، جو فون کلر کے ملگجے سے قمیض شلوار میں الجھا بکھرا لگا۔ وہ فوزیہ چچی نے شادی کی ڈیٹ کیا دی ہے؟ اوہ، تو یہ بے چینی ہے۔ وہ منی خزی سے مسکرائی۔ اریبہ ان کا ہاتھ چھڑا کے پھر فاقیہ کے بیڈ روم میں چلی گئی۔ بھابھی پلیز، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ جھیم کیا۔ فوزیہ چچی کہہ رہی تھی کہ آج کل میں بتا دیں گی، تم اطمینان رکھو۔ مجھے تو اطمینان ہے، آپ کو اطمینان نہ ہوگا، کیونکہ اتنی جلدی آپ کی تیاریاں کیسے ہوں گی؟ اس نے مذاق میں ہی بات اڑائی۔ وہ ویسے بھی کچھ سنجیدہ مزاج کا تھا، شادی جیسے موضوع پر اکثر بات کرنا برا ہی لگتا تھا۔ میری تو ہو جائیں گی، تم کہو 1 مہینے کے اندر شادی کرنے پر تیار ہو جاؤ گے؟ لہجہ ان کا شرارتی اور ذومانی تھا۔ آریان نے سر کھجایا اور مسکرا دیا۔ میں تو 1 ہفتے کے اندر بھی کرنے کو تیار ہوں، بشرط وہ آپ کی ہونے والی دیورانی صاحبہ ہنگامے نہ کھڑے کرے تو۔ وہ تو اب بھی کر رہی ہے، تم بخوبی جانتے ہی ہو۔ بیوقوف لڑکی، عقل سے پیدل ایک انسان اپنے کیے کی معافی مانگ رہا ہے، تو اب کیا وہ ہم سب سے ناک رگڑوائے گی؟ آریان غصے میں ہی آ گیا۔ تم ذرا نرمی کا برتاؤ رکھنا اس کے ساتھ، اس کی ساری نفرت ختم کرنی ہے۔ بھابھی اس کے شانے پر تسلی کے انداز میں ہاتھ رکھ کر گویا ہوئی۔ کیوں، میں چنگیز کی فیملی سے ہوں کہ اسے نیزے کی نوک پر رکھوں گا؟ وہ طنز بھرے لہجے میں خفگی سے بولا۔ ارے لڑکے، میں تو سمجھا رہی ہوں، کیونکہ وہ ہم سے بہت بدظن ہے۔ تم سے تو ہو سکتا ہے محاذ رائی پہ اتر آئے۔ آریان حسین بھی ڈرپوک نہیں ہے کہ ان محترمہ کی محاذ رائی سے ڈر جائے۔ عقل ٹھکانے، مجھے بھی لگانا آتی ہے۔ وہ گہری سوچ میں ڈوب کے بولا، کیونکہ آگے کی پلاننگ تو اس نے کر ہی لی تھی، بس انما اس کے قبضے میں آ جائے۔ ابھی اگر بابا نے سن لیا کہ تمہارے ارادے یہ ہیں، تو سوچ لو وہ کیا کر سکتے ہیں۔ وہ مسکرائی تھی۔ آریان بھی مبہم سے تبسم کے ساتھ سر ہلا کے رہ گیا۔ رات کے 11:15 بج چکے تھے، سبھی کمروں میں تھے۔ وہ تو اپنی بے چینی دور کرنے کے لیے کمرے سے نکل آیا تھا، ٹی وی دیکھنے کا ارادہ موقوف کیا اور اپنے کمرے کی راہ لی۔ جیسے ہی اپنے وسیع و عریض بیڈ پر دراز ہوا، چھم سے وہ اکھڑ حسینہ چلی آئی، جس پر وہ کچھ دنوں بعد مکمل استحقاق رکھ سکے گا۔ محترمہ انما افسر، تم نے آریان حسین سے ٹکر لی ہے، تمہاری بچت ناممکن ہے۔ خود ہی ہم کلام ہوا۔ وہ اسے چاہنے لگا تھا، اس کی ہر ایک ادا کو وہ اپنی نگاہوں میں سموئے ہوئے تھا۔ اس کے گیسوئے دراز گھنیری پلکوں کی چھالر جھیل سی آنکھوں پر سایہ فگن رہتی تھی، اس کی چھپ ہی نرالی تھی۔ ادھر اس نے اتنا واویلا مچایا تھا کہ فوزیہ نے اچانک ہی ایسی غیر متوقع بات کہہ دی کہ وہ وحشت زدہ سی ساکت ہو کے انہیں دیکھتی رہی۔ مونیما نے تو رونا ہی شروع کر دیا۔ اگر تم انکار کر رہی ہو اور ضد پر اڑی ہو تو مونیما کے لیے میں بھائی صاحب سے اقرار کر رہی ہوں۔ امی یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ مونیما کو تو ایسا لگا کہ اس کا دل بند ہو گیا ہو اور اس کی آزادی سلب ہونے والی ہو۔ تمہاری بہن کو یہی ضد ہے تو مجھے بھی یہی ضد ہے۔ میں زبان دے چکی ہوں، میں اس گھر سے دوبارہ رشتہ نہیں توڑنا چاہتی ہوں۔ ان کا انداز بیگانہ اور سرد تھا۔ انما کو اپنی ماں آج اتنے فاصلے پر لگ رہی تھی کہ آج وہ دکھ دینے والے رشتے عزیز تھے، جنہوں نے کل ان کے وجود کو قبول نہ کیا تھا۔ امی، انہوں نے آپ سے رشتہ جوڑا ہی کب تھا جو آپ توڑنا نہیں چاہتی ہیں؟ وہ رو دی۔ مونیما الگ سسکیاں لیتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ امی تو لگتا تھا کسی کی بھی نہیں سنے گی۔ تمہیں یہ رشتہ منظور نہیں ہے تو میں ابھی فون پر بھابھی سے کہہ دیتی ہوں کہ مونیما اب آپ کی بہو بنے گی۔ امی پلیز سوچئے، یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ وہ ان کے پیچھے لپکی، پھر اپنی معصوم اور چھوٹی بہن، جس کے ابھی تو کھیلنے کے ہی دن تھے، ایسی بڑی ذمہ داری نہیں، وہ اپنی بہن پر یہ ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔
میں بالکل ٹھیک کر رہی ہوں، تم ضد میں بیٹھی رہو۔ ٹھیک ہے، اگر یہ قربانی دینی ہے تو میں ہی کیوں نہیں۔ آپ مونیما کی موسمیت پر رحم کریں۔ اس نے ہتھیار ڈال دی اور یہ لمحہ اس کے لیے بہت بھاری تھا جب آریان حسین کے لیے رضامندی تھی جو اس پر ہنسنے کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گا۔ سوچ لو کہ تم یہ فیصلہ دل سے کر رہی ہو۔ فوزیہ کو اس کی رضامندی نے تقویت بخشی تھی، پھر وہ اپنی بیٹیوں کو بہتر مستقبل دینا چاہتی تھی، پھر افسر حسین کی بھی تو یہی خواہش تھی۔ جی سوچ لیا ہے، مگر ابھی شادی نہیں، صرف نکاح ہوگا۔ وہ ایسے کیسے آریان حسین کو خود پر تسلط جمانے دے؟ وہ اسے اور اس کے گھر والوں کو زج کرنا چاہتی تھی، پاپا کے سارے بدلے اتارنے تھے۔ ٹھیک ہے، میں یہ بھی بات کر لوں گی، لیکن آج کے بعد تم میری یہ بات غور سے سن لو۔ اگر بھائی صاحب سے یا اس گھر کے کسی بھی فرد سے تم نے مس بہیو کیا تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ وہ شہادت کی انگلی اٹھا کے وارن کر رہی تھی اور انما اندر ہی اندر سلگ رہی تھی۔ بیڈ کے سرے پر بیٹھ کے غصے کی شدت سے بیڈ شیٹ کو اپنی مٹھی میں جکڑ لیا۔ اس لمحے وہ کوئی بھی تلخ بات نہ بولی تھی۔ فوزیہ نے فون کر کے رضامندی دے دی تھی شام کو، پھر وہ قافلہ چلا آیا تھا۔ تائی اماں نے تو چٹاچٹ اسے پیار کر ڈالا اور وہ ساکت سپاٹ چہرہ کے ساتھ ان سب کے درمیان بیٹھی تھی۔ نبیہہ بھابھی کی منی خیز سرگوشیاں بھی اسے ہنسا نہ سکی تھی فوزیہ، لیکن ہمیں تو ساتھ ہی رخصتی بھی کرنی ہے۔ تائی اماں نے اپنا عندیہ ظاہر کیا، مگر انما کو تو گھبراہٹ ہی سوار ہوگی۔ وہ ان سب کے درمیان سے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ وہ بھابھی، میں چاہ رہی تھی کہ انما کچھ ریلیکس ہو جائے۔ ارے سب ہوتی رہے گی، تمہاری بھائی صاحب کو جلدی ہے۔ پھر آریان کا بھی شاید امریکہ کا ٹور ہے، انہیں خود انما کو اپنے گھر لانے کی جلدی تھی۔ اسی لمحے فوزیہ کچھ تذبذب کا شکار ہو گئی تھی کہ کیا جواب دے۔ آریان کو خبر ہوئی تو اس کے تو سر پر جا لگی تھی۔ وہ انما کا کھیل سمجھ رہا تھا کیونکہ اس نے چیلنج جو کیا تھا اور آریان اس کی جیت ہونے دے یہ بھی نہیں برداشت کر سکتا تھا۔ وہ اپنے دماغ میں پلان ترتیب دے چکا تھا۔ گھر میں اس کے نکاح کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ نبیہہ بھابھی رفاقیہ زیادہ تر شاپنگ کر رہی تھی۔ کبھی کبھی فضل چچی بھی ادھر ہی آ جاتی تھی۔ یہ 20 دن ایسے پر لگا کے اڑے، نکاح کا دن آن پہنچا۔ آریان کا دوست جو کہ گزشتہ دنوں ہی امریکہ سے آیا تھا، اس کا زیادہ تر وقت اسی کے ساتھ گزر رہا تھا۔ آریان کے سارے رازوں سے وہ واقف تھا اور اس کے پلان میں بھی شامل تھا۔ سن یار، تو انکل سے تو نہیں ڈر جائے گا؟ فواد نے اس پر پرفیوم سپرے کیا جو شیروانی کلا میں شہزادہ ہی لگ رہا تھا۔ یار اس بار تو نہیں ڈروں گا کیونکہ بات میرے چیلنج کی ہے۔ بس پھر بے فکر ہو اور انکل آج تو کسی سلطنت کا شہزادہ لگ رہا ہے جو اپنی شہزادی کو جنگ کر کے لے کے آئے گا۔ فواد نے مینی خیز سے مسکرا کے دیکھا۔ آریان نے جھیم کے مکہ اس کے دائیں کاندھے پر رسید کیا۔ اتنے میں ابو کی گرجدار آواز پہ دونوں ہی چونگے باراتی سارے لان میں جمع تھے۔ فواد کی ہمراہی میں وہ لاؤنج فی الحال کمرہ عبور کرتا ہوا لان میں ہی آ گیا۔ سب کی ستائشی نگاہوں نے اس کا تعاقب کیا۔ فواد نے داہنی آنکھ دبا کے اسی وقت بلیو ایمبرائڈری والے سوٹ میں ملبوس سجی سمری فاقیہ کو چڑھایا۔ بارات ایک چھوٹے سے میرج ہال میں پہنچی تھی۔ فرور فاقیہ نے وہاں شامل ہو کے بارات کا استقبال کیا۔ چند لمحوں بعد ہی نکاح بھی ہو گیا۔ بلڈ ریڈ لہنگے میں وہ میک اپ اور تلائی جیولری میں ایک ماورائی مخلوق لگ رہی تھی۔ آریان نے کن اکھیوں سے کئی بار اس پری پہ کر کے ہوش ربا حسن کو دیکھا، مگر نگاہ پلٹنا نہیں چاہ رہی تھی۔ سب کی معنی خیز نگاہیں آریان پر تھی۔ ڈنر شروع ہوا تو سبھی مصروف ہو گئے، مگر آریان نے ایک لقمہ تک نہ لیا تھا۔ فوزیہ متوحش زدہ اس کی ضد پر حیران رہ گئی کیونکہ جو بات اس نے کہی تھی وہ سب کو ہی لانے کے لیے کافی تھی۔ آریان کیا بک رہے ہو؟ بابا کی گرجدار اور برہم آواز نے ایک لمحے کو اسے گڑبڑا دیا، مگر اس وقت ڈرنے کا وقت نہیں تھا۔ انما کے دل کی دھڑکن نے تیز رفتار کی حد کر دی۔ وہ آریان کی عزت کو سمجھ رہی تھی۔ دونوں ہی ہنوز اسٹیج پر ساتھ ہی براجمان تھے۔ انکل ایسی کوئی برائی بھی نہیں ہے، پھر دیکھیے اتنا لمبا عرصہ نکاح، میرا خیال میں تو رخصتی کی رسم بھی آج ہی نمٹائیے۔ فواد نے بھی ذرا ہمت کر کے آریان کی حمایت میں الفاظ ادا کیے۔ پوری محفل میں ایک ہلچل مچ گئی تھی۔ پھر بابا کا غصہ، فوزیہ چچی کی فکر مندی، کیونکہ انہیں انما کے غصے کا بھی پتہ تھا وہ کیا ریئیکٹ کر سکتی تھی، مگر جب حماد بھائی اور چچا جان نے مل کر بابا کو سمجھایا، پھر فوزیہ چچی کو بھی ریلیکس کیا تو وہ کچھ مانتے ہی بنی تھی، مگر انما تو اندر ہی اندر کھول رہی تھی۔ آریان کی آج دوسری جیت بھی ہو گئی تھی۔ کچھ ہی گھنٹوں میں رخصتی کا عمل بھی شروع ہو گیا۔ آریان کے ہر انداز میں غرور، تکبر اور جیت کا نشہ جھلک رہا تھا۔ وہ خون کے آنسو روتی رہی جنہیں وہ دشمن سمجھتی ہے، انہیں دشمنوں کے گھر کی مکین بننے جا رہی تھی۔ تائی امی، چھوٹی تائی، دونوں ہی اسے کئی بار ساتھ لگا کے پیار کر چکی تھیں۔ وسیع اور اس بیڈ پہ وہ شعلہ بنی بیٹھی تھی۔ رائٹنگ ٹیبل سائڈ پر ٹرالی پر کمپیوٹر اور سی ڈی پلیئر، دروازے کے سائڈ پر کیبنٹ اور اس پر مختلف کتابوں کا ڈھیر جو ترتیب سے ہی رکھی تھیں۔ بیڈ کی لیفٹ سائڈ پر کھڑکی جس پر 20 پردے، وال ٹو وال کارپیٹ، کمرے کی سلیقہ مندی اور نفاست سے ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ ڈسپلن کا عادی ہے۔ اسی وقت کھٹرک کی آواز پر وہ دانت پیسنے لگی۔ وہ بڑے آن بان کے ساتھ ہونٹوں پر شوق سی دھن بجاتا بیڈ کی پائنتی آ کے کھڑا ہوا۔ انما نے خونخوار نگاہ اٹھائی۔ دل کرا تھا آریان کا خون ہی کر دے۔ ویری سیڈ، دوسری بار بھی تمہاری نہ چلی ہے نا؟ عجیب بات، وہ تمسخرانہ انداز میں گویا ہوا۔ انما کے تو اندر آگ لگ گئی تھی۔ اس شخص سے بولنے تک کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔
तुम क्या समझती हो मुझे जीत लोगे? तमीज़ से, तुम नहीं आप। वो तन से गोया हुआ और टोकना भी ज़रूरी समझा। अनमा ने जुज़-बुज़ होके गर्म खून भरा मगर आर्यन का लबो लहज़ा तक मगरूराना था। वो बाज़ी मार के उसे लाया था। देखा मैंने कहा था ना चैलेंज है जो मैं तुम्हें झुका के रहूँगा। वो उसके मलकूती हुस्न के पेचो-खम में कुछ उलझा जो आज सारे ही हथियारों से लैस उसके दिल पर बिजलियाँ गिरा रही थी। लेकिन मेरा दिल जीतना बहुत मुश्किल है, ये आप याद रखिएगा। आप सब मेरे लिए शुरू से ही नापसंदीदा है। लहजा में हकारत और नागवारी पिन्हा थी। आर्यन ने तासुब भरी निगाहों से उस खूबसूरत परी को देखा जिसका दिल कितना प्रागंदा हो गया था। सोच लो बहुत बड़ी बात कह रही हो। अगर कभी उल्टा तुम्हें मुझे जीतना पड़ गया तो क्या करोगी? आर्यन ने लहजे में लतीफ़ सी मोहब्बत का रचाव समों के मखमूर निगाहों से उसकी तपती लाल आँखों में देखा जो वहशत से खुली हुई थी। आपको जीतना हर बात जीत आपकी नहीं होगी और सुन ले कान खोल के आप सब मेरे पापा के कातिल हैं और मैं आप सब से कोई रिश्ता नहीं जोड़ सकती अंडरस्टैंड? ज़हरखंद लहजे को मजबूत बना के गोया हुई। ये तुम्हारी सोच गलत है चाचू के साथ बुरा हुआ ये हम सब मानते हैं लेकिन ये मत भूलो कि सुकून से हम सब भी नहीं रहे हैं। झूठ वो तो मानने को तैयार ही नहीं थी। अच्छा इतनी रात को मेरा दिमाग ख़राब नहीं करो, चेंज करो फ़ौरन ही। वो मौज़ू ही बदल गया क्योंकि चाचू का ज़िक्र उसे भी तकलीफ़ ही देता था। कितनी मुश्किलों से उसने ही तो चाचू का पता लगाया था मगर जब मिले तो वो इस दुनिया से जा चुके थे। कितना रोया था वो मज़बूत और तवाना मर्द पहली बार बिखर गया था फिर बाबा को लेकर गया था वहाँ कितनी अच्छी हैं फ़ौज़िया चची और ये अनमा आखिर इतनी ज़हरीली क्यों हो गई है? अव्वल रोज़ से ही ये नाराज़ लड़की उसके दिल में उतर गई थी। अगर तुम्हें कुछ खाना हो तो मैं खाने को मँगवाऊँ? वो वॉशरूम से चेंज करके निकली थी। पिंक कॉटन के सादे से कपड़ों में वो सजी-संवरी सी उससे निगाह तक नहीं मिला रही थी। ज़हर हो तो वो ला दें, तड़क के गोया हुई। जिनके अंदर इतना ज़हर हो उन्हें मज़ीद ज़हर की ज़रूरत नहीं होती। तन से कहता वो सख्त कबीदगी और झुंझलाहट का इज़हार करता कमरे से ही निकल गया। अनमा मुँह ही मुँह में बदबदाती रही। नई जगह पर तो उसे नींद आना भी मुश्किल थी। 2 दिन बाद आर्या ने एक शानदार सा वलीमा सबको होटल में दिया। वो सबसे जीत के नशे में मुबारकबादें वसूल कर रहा था और वो जलती कलसती उसकी खुशी को देख रही थी। सभी उससे इतनी मोहब्बत कर रहे थे जबकि वो सबसे ही नागवारी का मुज़ाहरा कर रही थी जैसे किसी को इसके अक्खड़ और सद रवैये की परवाह ही ना थी। वो मुअत्तजब सबके खुशबाश चेहरे देखकर उकता ही गई। वलीमा और दावतें सब गुजर गई मगर उसके रवैये में ज़रा लचक ना आई थी। घंटों कमरे में बंद रहती, आर्यन से बात करना अपनी तज़हीक लगती और घर के कामों से कोई सरोकार न था और ना ही कोई उसे कुछ कहता था। ओह! सारे ड्रामेबाज़ लोग हैं। पहले बाबा को घर से निकाल दिया और अब अपनी ज़मीर का बोझ कम करने के लिए हम पर इनायतें शुरू कर दी हैं। वो मुसलसल कमरे में इधर-उधर चक्कर काट रही थी। वो आर्यन से शिकस्त नहीं खाएगी, उसे हरा कर ही छोड़ेगी। तुम अब 1 माह पुरानी दुल्हन हो गई हो, हाथों से मेहंदी भी छूट गई है। बहुत तुम्हारी मेहमान नवाज़ी भी हो गई है। कुछ हाथ पैर हिलाओ। वो सीधा अपने कमरे में ही आया था क्योंकि किचन में नबीहा भाभी और फाकिया को लगे देख चुका था। अनमा ने अपने चेहरे पर उसकी तनकीदी निगाहें महसूस की तो तनक कर सोफे पर जाकर बैठ गई। वो उसके सभी चेहरे की मासूमियत और मलाहत पर हैरान होता था कि वो अंदर से कितनी कड़वी थी। मैंने आप सबका ठेका नहीं ले रखा कि इतने लोगों के लिए काम करूं। लहजे में तंज की आमेज़श समो के गोया हुई। उन्होंने भी तुम्हारा ठेका नहीं ले रखा कि तुम्हारे आगे अनवाओ इकसाम के खाने से जाए। वो भी लाजवाब करने में माहिर था। अनमा ने खफीफ सी होकर उसे देखा। जाओ जाके चाय लेके आओ, मेरे सर में दर्द हो रहा है। एकदम ही आर्यन ने लहजा नरम बनाया और बाएं हाथ के अंगूठे से शहादत की उंगली से आंखों को दबाया। दिन भर की मीटिंग ने बहुत थका दिया था। सुनो ज़रा मुस्कुरा के बना के लाना। पीछे से शौक सी हाँक लगाई। वो अपना आंचल शानों पर बराबर करती पहली बार उसके लिए कुछ लेने जा रही थी, वो भी मजबूरी में। सबका सामना करना उसे भी अजीब सी झिझक महसूस हो रही थी। अरे अन्मा बेटी आओ भाई, हमारे पास बैठो। ताया अब्बू तो उसे देखकर निसार ही होने लगे क्योंकि वो उन्हें यूं पहली बार नजर आई थी। उसके कॉरिडोर में उठते कदम रुक गए। जाने क्यों ताया अब्बू की मोहब्बत तक उसे बनावट लगती। अंदर तक नागवारी की लहर दौड़ गई थी। सॉरी मुझे कुछ काम है। वो उनके पुरशफ़क़त और शहदागी लहजे को फहमाइशी अंदाज में ही देखने लगी जबकि बाबा लब भींच के रह गए मगर आर्यन की उकाबी निगाहें अनमा की पुष्ट पर थी। उसे बाबा की तस्दीक तो किसी तौर पर गवारा ही नहीं थी। अनमा तुमने सुना नहीं बाबा ने कुछ कहा है? वो हलक के बल चीखा था और वो उछल ही गई। बाबा के बस लब हिले थे क्योंकि आर्यन का बरहम अंदाज उन्होंने खुद पहली बार देखा। आर्यन ज़रा तमीज़ से। उल्टा बाबा उसे सरजश करने लगे। व्हाट बाबा आप मुझे कह रहे हैं? इन मोहतरमा का अंदाज देखा कैसा बिहेव कर रही है ये आपसे। अगर बर्दाश्त नहीं हो रहा तो चली जाती हूँ। जाने क्यों अनमा को इन दोनों को इस लम्हे ज़िद करके दिली तस्कीन हुई थी। वो जवाबी कार्रवाई के लिए आगे ही बढ़ा मगर अम्मी और बाबा की खशमगीन निगाहों ने उसे रोक दिया और वो तिलमिलाती हुई वापस बेडरूम में चली गई। अम्मी आप उसे हर काम के लिए कहिए ताकि उसे जिम्मेदारी का एहसास हो। दूसरे दिन उसने कह दिया क्योंकि कब से वो अनमा का लापरवाह अंदाज बर्दाश्त ही कर रहा था। अरे बच्ची अभी नए माहौल में आई है, खुद एहसास होगा, नए नए दिन हैं।
वो तो जैसे अनमा की कोई भी बात संजीदगी से ना लेने का तहैया किए हुई थी। अम्मी वो बच्ची नहीं, इस घर की बहू है। नबीहा भाभी को देखिए कैसे भाईजान के तमाम काम करती हैं। वो सीधा ऑफिस से उनके कमरे में ही चला आया, क्योंकि नबीहा भाभी और फाके को फिर से किचन में लगे देखा तो उसके तो तन बदन में आग लग गई। सब कर लेगी, तुम्हें फवाद की तरफ जाना था, जाओ, वो तैयारी करके बैठी होगी। उन्होंने जैसे मौजू ही बदला, जबकि आर्यान को अनमा की हिमायत खुलती ही थी, और वो फिर खुद ही कुछ सोचता हुआ अपने बेडरूम में आ गया। देखा तो वो इत्मीनान से बेड पे लेटी किसी मैगजीन की वर्क गर्दानी में मुनहमिक थी। तैयार तो वो ना थी, जबकि अम्मी तो कह रही थी वो तैयारी करके बैठी है। मैंने फ़ोन पर तुम्हें कुछ कहा था। मोबाइल और वॉलेट बेड पर डाला। तीखी निगाह से अम्मा ने उसके बरहम चेहरे को देखा, मगर हनूज इत्मीनान ही छलक रहा था। आर्यन को उसकी यही लापरवाही और भड़काती थी। तैयार क्यों नहीं हुई? मेरा ऐसा कोई मूड भी नहीं। क्या आपके साथ कहीं आऊँ और जाऊँ? मैगजीन तकिया पर रखकर उठकर बैठ गई। मुझे भी ऐसा कोई शौक नहीं, लेकिन उसने बहुत इसरार से कहा। फिर हमारी फाकिया से उसकी बात भी तय होने वाली है, तो जाइए रिश्तेदारी निभाइए। मुझे आप लोगों की तरह ड्रामेबाजियाँ नहीं आती हैं। लहजे में तंज और आहानत थी। आर्यन ने शाला फिशार निगाहों से उसका सरापा दांत पीस के देखा, जो उसे अहमियत ही नहीं दे रही थी। उसी वक्त मुड़ा और अनमा का बाजू अपनी फौलादी उंगलियों में जकड़ा तो वो झटके से उसके हिसार में ही आ गई। आर्यन सख्त रवैया उसे रखना नहीं चाहता था। आइंदा ज़रा संभाल के लफ्ज़ अदा करना और सोच समझ के। मुझे तुम्हारी तरह बदतमीज़ी नहीं आती है। अपनी गरम गरम सांसें उसके सुरख दहकते रुखसार पर छोड़ी तो वो सारी जान से लरज़ गई। रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। उसी वक्त आर्यन ने खुद से जुदा किया। अगर तुम्हारा मूड नहीं है तो ना जाओ। वो भी इत्मीनान जाहिर करता वाशरूम में घुस गया, मगर अनमा को उसका ठंडा पड़ जाना और ही तुनक जाने पर मजबूर कर गया था। वरना तो वो सोच रही थी कि आज के बाद शायद वो हमेशा के लिए इस घर से ही निकाल देगा। कम से कम छुटकारा तो मिलेगा। मेरे कपड़े प्रेस कर दो, मैं जा रहा हूँ। वो कुछ लम्हों में फिर से उसके सामने था। अनमा ने चौंक कर सर उठाया। मैंने कभी जेंट्स कपड़े प्रेस नहीं किए हैं, जबकि पापा के तो कपड़े वही प्रेस करती थी। अलबत्ता हमजा खुद कर लेता था। चलो कम मॉन, आज से शुरू कर दो, जब तक मैं बात ले लूँ। वार्डरोब से मस्टर्ड पैंट और ऑफ वाइट शर्ट उस पर उछाल के वॉशरूम में घुस गया। मसर तापा सुलह गई। वो जितना उसे जिद करने के बहाने तलाशती, मगर हर बार उसे वार्निंग के अंदाज में छोड़ देता था। ना वो घर के ही किसी फर्द को खातिर में लाती थी, मगर फाकिहा, फरवा और फाइक तो ज़बरदस्ती उसे अपनी महफिल में शामिल कर लेते थे। वो कई दिनों से घर जाना चाह रही थी। अम्मी का फ़ोन तो आता ही रहता था, मगर वो इस घुटनज़दा माहौल से निकल के जाना चाहती थी। सुबह से ही तबीयत बोझल हो रही थी, दिल ज़्यादा घबराया तो वो नीचे आ गई। देखा तो एक महफिल ही जमी हुई थी, क्योंकि ताया अब्बू की कुछ दिनों से तबीयत ठीक नहीं थी, तो मिलने जुलने वाले आते रहते थे। अरे हमारी बेटी आई है, आओ। अनमा बाबा हमेशा उसे देखकर खिल जाते थे, क्योंकि उन्हें अपने भाई का अक्स ही लगती थी। अनमा झुझक के कुछ रुकी। आर्यन ने उसे तनकीदी निगाहों से देखा, जो पिंक कॉटन के प्रिंटेड 3 पीस सूट में अपने मलकूती हुस्न के साथ हमेशा उसे जेर करती ही नजर आई थी। उसने फ़ौरन ही अपनी निगाहों का ज़ाविया बदल लिया। अरे अम्मा आओ, देखो फवाद के घर से फाकिया के लिए तोहफे आए हैं। उसकी अम्मी लाई थी। नबीहा भाभी टेबल पर रखे शॉपर्स खोल के उस चीज़ें दिखाने लगी। वो मजबूरन बैठ के देखने लगी। कुछ ही देर बाद वो इस माहौल से घबराहट महसूस करने लगी तो उठ गई। अरे बेटा बैठो, तो तुम तो अब तक हमें गैर ही समझती हो। जाहिर है आप गैर ही हैं। सबकी इस्तेफामिया अंदाज में उसे दरश्त लहजे पर गौर किया। अनमा खबरदार, जो तुमने बाबा से गुस्ताखी की तो। आर्यन तो हत्ते से उकड़ गया। हमाद भाई ने उसकी शाने पे हाथ रखकर उसे कूल किया। मैं तो ऐसी ही करूंगी, अगर बर्दाश्त नहीं होता तो छोड़ आए वापस। इतने इत्मीनान से वो जले कटे जुमले अदा कर रही थी। अरे ये मेरा ज़र्फ है जो मैं आप सबको बर्दाश्त कर रही हूँ। मेरे पापा को आप सब ने मारा है, अब रिश्ते निभाने याद आ गए सबको। कितना जहर भरा था इस नाजुक लड़की के दिल में। बाबा ने दर्दीदा निगाह से देखा और लड़खड़ा से गए। अगर फाइक की निगाह ना पड़ती तो वो ज़रूर गिर जाते। बाबा बाबा, आर्यन तो घबरा गया। सभी उनके गिर्द जमा हो गए। अनमा मुतवहिश सी हो गई। वो तो गुस्से में यह तक भूल गई थी कि बाबा की तबीयत पहले ही ठीक नहीं थी। तुम्हारी तो ऐसी की तैसी। आर्यन पर तो खून ही सवार हो गया। अनमा का बाजू पकड़ा और तेज़ी से बाहर जाने लगा, मगर चाचा जान ने रोक लिया। छोड़ो, इसे क्या कर रहे हो चाचा जान? बहुत बर्दाश्त कर लिया है हम सब ने। ये क्या समझती है बाबा की मोहब्बत और हमारी मोहब्बत ड्रामा है? आर्यन छोड़ो उसका बाजू। नहीफ सी आवाज़ में बाबा ने पुकारा। वो उन्हें देखने लगा। फाइक फ़ौरन ही डॉक्टर को ले आया। बाबा अब वो गमज़दा सा हो रहा था बाबा की हालत पर। बस चाचा जान ने डॉक्टर की मौजूदगी का एहसास दिलाया तो आर्यन को लब भींचने पड़े। अनमा मुजरिमों की तरह एक कोने में खड़ी हो गई। सभी तफक्कुर ज़दा से बाबा के इर्द गिर्द थे। लम्हों में खुशगवार सा माहौल वहशत ज़दा सा लगने लगा। बाबा को उनके कमरे में हमाद भैया आर्यन ही ले के गए थे।
डॉक्टर ने ब्लड प्रेशर की वजह से तबीयत बिगड़ने का जवाब बताया था। दिल की तकलीफ तो उन्हें रहती ही थी। वो रात आर्यन बाबा के कमरे में ही रहा। अम्मा को अब किसी पल करार नहीं आ रहा था, क्योंकि किसी ने भी उससे कोई भी अब तक तलख बात ना की थी। वो उन सब के इतने नरम रवैये पर तहैयर में मुब्तला थी। आर्यन से उसका सामना अभी तक ना हुआ था। दूसरे दिन अन्मा ने ही घर फ़ोन करके बाबा की तबीयत का बताया तो अम्मी मोनिमा और हमजा के साथ चली आई थी। अन्मा सबके दरमियान चुप चुप सी थी। आर्यन की कटीली और गहरी तंजिया निगाहें उसकी परेशानी अरक आलूद कर रही थी। रात को खाने के बाद ही बाबा ने उन्हें जाने दिया था। अन्मा किचन में थी और ये हैरानकुन तब्दीली नबीहा भाभी और फाके को चौंका गई थी। बाकी काम मैं कर लूँगी अन्मा, तुम सुबह से लगी हुई हो, जाओ कमरे में। ताई अम्मी से ढूंढती हुई किचन में आ गई। जी बस ये बर्तन कैबिनेट में लगाने हैं। वो अब उन्हें कैसे बताती कि आर्यन का सामना ही तो करने की हिम्मत नहीं थी। खुद को नदामत की अमीर गहराइयों में गिरता महसूस किया। मैं लगा लूँगी, तुम जाओ। फाकिया ने उसे ज़बरदस्ती हटाया। वो भी उन सबको कुन अखियों से देखती हुई बाहर आ गई। कदम उसके मन भर के हो रहे थे। कल से जो शर्मिंदगी उस पर सवार थी वो किसी से आंख भी नहीं मिलाना मिला पा रही थी। ना ही किसी ने उसे बाबा की खराबी तबीयत का इल्ज़ाम उस पर लगाया। कितना वो सबको गलत ही समझती आ रही थी। पापा की मौत का जिम्मेदार वो उन्हें ठहराती थी, जबकि वो तो उसे कुछ ना कहते थे। उल्टा सब ने ही मोहब्बत दी थी, और फिर जहाँ मोहब्बत और प्यार हो तो नफरत खुद ब खुद अपने घुटने टेक देती है। यही अन्मा के साथ हुआ था। जाते वक्त अम्मी की नसीहतें कि बाबा को वो कोई दुख ना दे। वो पहले ही अपने भाई के गम में दिल के मरीज हो गए हैं। कमरे में कदम रखा तो देखा वो बेड पर लेटा था, मोबाइल पर किसी से बात कर रहा था। अन्मा ने खफीफ से होकर लब भींच लिया। वो जब तक बात करता रहा वो कमरा समेटती रही। सुबह से वो आई भी तो नहीं थी जो डस्टिंग वगैरह करती। आर्यन के मैले कपड़े ड्रेसिंग रूम में रखे, खिड़कियों के पर्दे बराबर किए, और फिर वो उसे मुंतज़िर निगाहों से देखने लगी कि शायद कोई लफ्ज़ ही वो अदा करे और उसे बेनकत सुनाए। आई एम सॉरी। अन्मा ने डरते डरते लब कुशाई की। आर्यन ने ऐसे चौंक कर देखा जैसे उसकी समातों ने कुछ गलत ही सुन लिया हो। वो अपने नरम नाजुक हाथों को मोमी मखरूती उंगलियों में मरोड़ती हुई बेड के सिरे पे बैठ चुकी थी। किस लिए? वो अनजान बना। मैं कल बाबा से बदतमीजी कर गई थी, फिर उनकी तबीयत मेरी वजह से ख़राब हुई। वो ख़ुद को नदामत की अमीर गहराइयों में डूबता हुआ महसूस कर रही थी। ना तुम्हारी सॉरी की मुझे ज़रूरत है, ना ही मैं या इस घर का फ़र्द ऐसा है कि बाबा की तबीयत ख़राब होने का कसूरवार तुम्हें ठहराएं, क्योंकि जो किस्मत में लिखा होता है वो होकर रहता है। कोई किसी की वजह से ना बीमार होता है, ना ही दुनिया से जाता है। इतना खुला और गहरा तंज़ अन्मा को तो पसीने पसीने कर गया, जबकि वो तो शुरू से ही पापा का कसूरवार इन सब को ठहराती थी। मैं तो बस, वो शर्मिंदा सी मिनमिनाई। बस करो, मज़ीद कोई सफाई नहीं दो, मुझे सोना है, ढेरों काम है। सुबह तुम्हारी तरह आराम तलब नहीं हूँ। फिर कटीला लहजा और तंज, जाने क्यों इस समय आर्यन का लबो लहजा और अंदाज अन्मा को रुलाने ही लगा, वरना कल तक तो वो ऐसी ना थी। फिर ये लम्हों में क्या हुआ था कि उसका तनतना सारा कहीं दब गया था। जो नफरत की आग थी वो सब जैसे सर्द पड़ गई थी। वो खुद हैरान थी अपनी तब्दीली पर कि ये उसे क्या हो गया। अन्मा ने अगले दिन सबसे पहले बाबा से माफ़ी मांगी और फिर घर के तमाम ही अफराद से सब ने खुश दिली से उसे गले ही लगा लिया था। इतने प्यारे रिश्तों से वो मुंह मोड़े हुए थी। सारी बदगुमानी दूर हो गई थी, क्योंकि किस्मत के लिखे को कोई नहीं टाल सकता था। ताया अब्बू, आपने मुझे माफ़ कर दिया ना? जाने क्यों वो अब तक बेयकीनी की ही कैफियत में थी। बाबा ने उसका हाथ दबा के यकीन ही दिलाया। पता है, बिल्कुल तुम आदातो मिजाज में अफसर की तरह हो। वो भी हर बात पर ऐसे ही बोलता था। उन्हें अपना छोटा भाई याद आया तो दिल में हुक सी उठी। उन्हें घर से तो निकाल दिया था, मगर उनका दिल वीरान हो गया था। जिसे अपनी औलाद की तरह ही तो पाला था। पापा आप सबकी बातें करते हैं पापा आप सबकी बातें करते थे, अन्मा ने सुर्दगी से बताया। मुझे पता है, सबसे ज़्यादा वो आर्यन की ही करता होगा। आर्यन उसी वक्त उनके कमरे में आया था उनकी खैरियत पूछने, मगर वहाँ वो उनके ही करीब बैठी थी। कुछ नर्वस भी हुई, मगर वो पूरे एतमाद से अंदाज में बाबा की ही इजी चेयर पर बैठ गया। ये बचपन में अफसर का बहुत दीवाना था। बाबा, आपने दवाई वगैरह ली? वो अपना मौजू बदलने को ही गोया हुआ। दवाई वगैरह मेरी बेटी पाबंदी से दे रही है। हैरत है बाबा, कल तक लोग नफरत करते थे और आज वो ये सब उनकी नफरत कहाँ चली गई? आर्यन सोच कर लफ्ज़ अदा करो। बाबा को आर्यन की बात नागवार गुजरी तो सरजंश किए बिना न रह सके। जो सच है वो कह रहा हूँ। निगाह खज्जल होती अन्मा पर टकाई, जो येलो कॉटन के प्रिंटेड कपड़ों में लब काटती झटके से ही बेड से उठी थी। उसने माफ़ी मांग ली है। एक नादानी में हरकत करती चली आ रही थी। उसे एहसास हो गया है। बाबा को अन्मा की हालत का अंदाज़ा हो रहा था, जो निगाहें झुकाए लब कुचल रही थी। नादानी में ये नादानी नहीं, बेवकूफ़ी थी। तेज़ लहजे में गोया हुआ उसी वक्त वो अपनी तज़हीक पर आंखों में नमी लिए तेज़ी से कमरे से ही निकल गई। अंदर आती ताई अम्मी की फहमाइशी निगाहों ने उसका ताकुब किया, मगर अंदर जब आर्यन को देखा तो समझ गई, क्योंकि आर्यन का सर्द रवैया अन्मा के साथ वो नोट कर चुकी थी। इतने में आर्यन भी कमरे से निकल गया।
कितना अफ़सोस हो रहा है ना तुम्हें, एहसास करो ऐसे ही तुमने हम सबका दिल दुखाया है, कुछ तो खराज वसूल करूँगा, क्या होती है नफ़रत तुम्हें भी अंदाज़ा हो। वो मुसलसल अनमा को ही सोच रहा था जो अभी तक कमरे में नहीं आई थी। अनमा कहाँ है? यकदम ही सोचों से बाहर निकला तो वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। फ़िक्रमंद होता वो अपने कमरे से उसकी तलाश में निकला। ड्राइंग रूम, हॉल, कमरा, स्टडी रूम, हर जगह तलाश कर लिया मगर वो कहीं नज़र ना आई। आखिर ये मोहतरमा गई तो कहाँ गई? दोनों हाथ पुश्त पर रखे वो खुद से हमकलाम कॉरिडोर में खड़ा था। वो ग्लास डोर खोल के लॉन में आया, देखा तो वो पोर्च की सीढ़ियों पर बैठी सूसू कर रही थी। तो मोहतरमा यहाँ है, वो तेज़ लहजे में गोया हुआ। अनमा उछली गई मगर जब उसे देखा तो नखुवत से मुंह ही घुमा लिया। ये इस वक्त इधर बैठने का कौन सा टाइम है? आर्यन का अंदाज तंजिया फहमाइशी ही था। क्यों इधर बैठने पे भी टाइम, इधर भी बैठने पर टाइम होते हैं? वो तनक ही गई, अंदर कितनी सुबकी कर चुका था। वो इसकी मोहब्बत को देखा, वो समझ रहा था। जाहिर है कल तक वो उन सबके खुलूस को बनावटी समझती थी और आज उसके साथ भी वही कर रहा था। आर्यन की इतनी खुली तस्दीक दिल को चिर ही गई। जो उसका सब कुछ था वो उसे कैसे जला रहा था। ये जो तुम एहतजाज में इधर बैठी हो कि मैं तुम्हें मना लूँगा, ये भूल के भी मत सोचना। मुझे आपसे तवक्को भी नहीं है और ना ही मेरी ऐसी ख्वाहिश है कि मुझे मनाइए। लेकिन मुझे जिन लोगों को मनाना था मना लिया है। आपकी मुझे ऐसी ख़ास ज़रूरत भी नहीं। वो भी ईंट का जवाब पत्थर से देकर उसके करीब से तनफन करती गुजर गई। आर्यन को उसके जलने करने पर मज़ा आ रहा था। वो भी उसकी तकलीद में अंदर आ गया था। अनमा कमरे की लाइट ऑफ किए बेड पर करवट लिए लेटी थी। उसने नाइट बल्ब की मलगजी रोशनी में उसकी पुश्त देखी। जब मेरी ज़रूरत नहीं है तो मुझे भी ज़रूरत नहीं है तुम्हारी, सुना तुमने? वो भी जलती पर तेल का काम करके उसके करीब ही दराज हो चुका था। अनमा ने भिन्ना कर तकिया उठाया और कमरे से ही निकल गई। उन सारे घर वालों को मना लिया, अगर नहीं मनाया तो मुझे उल्टा मोहतरमा गुस्सा दिखा रही हैं। मैं भी आर्यन हुसैन हूँ, तुम्हें भी मैंने ना मजबूर कर दिया हो। वो भी पूरी रात बेचैनी रहा था जिसकी वजह से सुबह वो देर तक पड़ा सोता रहा मगर फरवा के ज़ोरदार दरवाजे पर दस्तक देने पर वो उठा था। आर्यन भाई जल्दी आइए, ताया अब्बू आपको बुला रहे हैं। बाबा एक तो आंखें बमुश्किल खोल पाया था, फिर उस पर मसजात के बाबा ने उसे तलब कर लिया था। क्लाक पर देखा तो 9 बज रहे थे। ओ देर हो गई, तुम चलो मैं आता हूँ। फौरन ही वो तैयारी में लग गया। अनमा ने एक बार भी अंदर आके नहीं झांका था। वो समझ गया था कि रात का गुस्सा हनू सवार है। वो तैयार होकर कमरे से निकला। बाबा के सामने उसकी पेशी होगी। सभी बड़े वहाँ मौजूद थे। क्या बकवास की है तुमने इससे? बाबा कड़े तेवरों से उसे घूर रहे थे। अनमा सर झुका के अम्मी के साथ ही बैठी थी, सबकी हमदर्दियां हासिल किए। बाबा मैंने, वो तो बौखलाहट का शिकार हो गया। अनमा को तुमने डांटा है ना? वो फिर गरजे। बाबा मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। वो रुहांसा हो गया। यहाँ से अपनी शक्ल लेके गुम हो जाओ। अगर तुम्हें बीवी की ज़रूरत नहीं है तो ना हो। अनमा अब तुम्हारी पाबंद नहीं है। उन्होंने साथ ही उस पर यह वाज़ेह भी कर दिया। आर्यन को उस वक्त अनमा पर इतना गुस्सा था कि दिल करा था कि तमाचों से उसका मुंह लाल कर दे, मगर सोच तो लिया था कि दिमाग तो ज़रूर दुरुस्त करेगा। जब तक तुम मुझसे माफ़ी नहीं मांगोगे इस वक्त तक ये तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। उसके तो अच्छे भी रहेंगे। आर्यन को ये अपनी अना के मनाफी लगा तो अनमा का बाजू अपने आहनी शिकंजे में जकड़ा और घसीटता हुआ ले गया। हमाद भाई, भाभी, ताई, अम्मी सभी दौड़े मगर वो तो गुस्से में ऐसा जुनूनी हो गया था कि गाड़ी में बिठाए रैश ड्राइविंग करता निकल गया। अनमा वहशत ज़दा सी धक धक करते दिल के साथ आंखें बंद किए उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठी थी। उसका दिल पत्ते की मानित कांप रहा था। आर्यन के चेहरे की सख्ती उसे और खौफ में मुब्तला कर रही थी। वो बेमकसद गाड़ी इधर से उधर घुमा रहा था। अनमा को अंदाजा था उसके अंदर का इंतशार था जो उसे ऐसा करने पर मजबूर कर रहा था, लेकिन वो आर्यन को जिच नहीं करना चाहती थी। मगर कल की तज़हीक पर वो इतना रोई थी कि ताई अम्मी ने रात उसे ड्राइंग रूम में देख लिया था, जिसकी बिना पर ही बात बाबा तक पहुंच गई थी। वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी कि सबके सामने बाबा उससे बास पुरस करें। आप ये क्या कर रहे हैं? गाड़ी रोकी। अनमा ने डरते डरते उसके स्टीयरिंग पर रखे मजबूत हाथों पर अपना दायां हाथ रखा। मैं क्या कर रहा हूँ तुमने सोचा है? तुम क्या कर रही हो? उसे फौरन झटके से गाड़ी साइड पर रोकी। अनमा सहम गई। तुमने बाबा को हमारी पर्सनल बात भी बता दी। कितनी बड़ी बेवकूफ़ी की है तुमने, सोचा है ये? वो मैंने नहीं, मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया। वो तो ताई अम्मी ने मुझे रात ड्राइंग रूम में देख लिया था। निगाह झुकाए निदामत में घिरी वो आहिस्तगी से डरते लहजे में बोल रही थी। आर्यन की सहरंगेज निगाह उस पर थी जो डार्क पर्पल कॉटन के कपड़ों में छुई मुई सी लग रही थी। कमरे से निकल जाने को मैंने तो नहीं कहा था, तुम क्यों गई? आपने इतनी बड़ी बात बोली कि मेरी आपको ज़रूरत नहीं है। मुझे रोना नहीं आएगा। घनेरी पलकों की झालों पर मोती आ गए जो आर्यन ने गैर इरादी तौर पर ही अपनी उंगलियों की पोरों में वो मोती चुन लिए। वो तो बौखला ही गई। झट आंखें हाथों की पुछ से साफ कर ली। देखिए अगर आपके दिल में मेरे लिए गुंजाइश नहीं तो मुझे मेरी अम्मी के पास छोड़ दें। कितना कठिन मरहला लग रहा था आर्यन का सामना करना, और सारे दावे धरे के धरे रह गए थे। कितना सच कहा था कि वो खुद इसकी जानिब बढ़ेगी। खुद ही सवाल करती हो और जवाब भी अक्स कर लेती हो। मुझे तुम्हारी यही अदा बिल्कुल नहीं भाती। उसने स्टीयरिंग पर फिर मुक्का मारा। अनमा झींप गई। आई एम सॉरी से मनाने के लिए कुछ तो करना था।
हाँ सॉरी, आर्यान ने तमसख्र उड़ाया। शुरू से ही तुमने मुझे तंग किया और ज़िद बांध ली कि मुझसे कभी बना के नहीं रखोगी। रखना तो चाहती हूँ। शर्मिंदगी में डूबी वो हया से निगाह भी नहीं मिला रही थी। आर्यान उसे बगौर ही देख रहा था। क्या कहा, फिर से कहना। जैसे समातों पर यकीन नहीं आया। यही कि कल तक आप सबको मैं मुजरिम समझती थी, मगर मैं गलत थी। पापा आप सबके दिलों में उसी तरह जिंदा हैं जैसे पहले थे, मगर जाने क्यों पापा का गम और अफसुर्दगी मुझे आप सबसे बदजन कर गई थी। लेकिन पापा ने कभी भी आप लोगों को बुरा नहीं कहा। वो बोलते बोलते कुछ रुकी। क्योंकि हम बुरे हैं ही नहीं। हाँ, बस वक्त और हालात ने तुम्हारे जहन को बागी बना दिया था, इसलिए तुम चाचू का बदला लेना चाहती थी। आर्यान का लबो लहजा यकदम नम हो गया और फिर उसे उसी वक्त का तो इंतज़ार था कि अनमा को अपनी गलती का एहसास हो जाए। अनमा चाचू की ज़िंदगी इतनी ही थी, लेकिन तुम देखो आज चाचू की रूह खुश होगी कि उनकी बीवी और बच्चों को उनके अपने मिल गए हैं। ये इतराफ़ उसने दिल से ही किया था। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मैं आपके मयार पर उतरने की पूरी कोशिश करूँगी, बस मुझे एक मौका दे। वो मलतजी आवाज़ में गोया हुई थी। वो जो मेरे इतने अच्छे मौके थे उनका क्या होगा? एकदम ही वो तरंग में आके मैंने खेज़ हो गया। कौन से मौके? अनमा जैसे समझी नहीं। घर चलो, वहाँ बताऊंगा अमली तौर पर कौन से मौके। बेबाकी से बोलता उसके गाज़ों पर झूलती लट को अपने शहादत की उंगली में लपेटा। वो झींप के आर्यान पर शोखियाँ सवार हो रही थी और वो बौखलाहट का शिकार होगी। उसी वक्त गाड़ी स्टार्ट हुई तो अनमा ने तशक्कुर भरा सांस लिया। ऑफिस तो हो गया गोल, क्योंकि कल से हम हनीमून पर जा रहे हैं। जी, वो हैरानगी से बोली। जी, वो इसलिए कि तुम्हें एक मौका देकर देख लूं कि तुम हनीमून पर बोर तो नहीं करोगी। शरारत से पुर लहजे में बोला। अनमा ने मारे हया के उसे देखा ही ना, क्योंकि वो हद से ज़्यादा शौक हो रहा था। सुनो, जाके बाबा को रिलैक्स तुम करना, खामखा डांट पड़ी है। वो गाड़ी ड्राइव करते हुए उसके मोहने से मुखड़े को प्यार भरी निगाहों से देखने लगा। अनमा ने शर्माए शर्माए अंदाज में सर हिला दिया। वो कितनी शांत हो गई थी। जिन्हें वो बुरा समझती थी आज वो सब कितने प्यारे हो गए थे। आर्यान के शाने से सर टेक कर आंखें मूंद ली। इसके साथ इस खूबसूरत से नावल का इख्तिताम होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये छोटा सा नावल बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं आप और कौन से नावल पढ़ना चाहती हैं, सुनना चाहते हैं। इंशाल्लाह मैं वो आप लोगों के लिए पढ़ूंगी। इसके साथ ही मेरे पेज को लाइक या सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कल इंशाल्लाह एक नए नावल के साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।